قوم شعیب کا انجام۔ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ख़वातीन व हज़रात, आज का जो मौजू है वो कौम शुएब है, जिन्हें अहले मदीन भी कहा जाता है। इस कौम का तज़किरा कुरान करीम में मिलता है। ये एक नाफरमान, सरकश और गुनहगार कौम थी जो बहुत बेईमान थी, और गुंडागर्दी करने वाली इस कौम ने लोगों को अपने पैगंबर से दूर करने की कोशिश की। अल्लाह के अहकामात को सरेआम झुटलाया और फिर अल्लाह ने इनकी पकड़ की। इन्हें एक जबरदस्त जलजले ने आ लिया और कौम की तबाही रहती दुनिया तक लोगों के लिए इबरतनाक सबक बन गई। कौम शुएब का किस्सा हमें दरस देता है कि जिंदगी ईमानदारी से गुजारनी चाहिए। कौम शुएब के किस्से से हम ये सीखते हैं कि अल्लाह की नाफरमानी की बहुत बड़ी सजा मिलती है। हमें हर वक्त अपने आमाल का जायजा लेते रहना चाहिए और खल्क़े खुदा को सताने से गुरेज करना चाहिए। लिहाजा आइए हम सब अल्लाह की अताअत करें और उसके अहकामात पर अमल करने की कोशिश करें, ताकि अल्लाह ताला की रहमत और अनायात से हम हमेशा मुस्तफीद हो सकें। कौम शुएब कौन थी? उनके बड़े बड़े गुनाह कौन से थे? उनके पैगंबर कौन थे? कौम शुएब और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का आपस में क्या ताल्लुक था? इन सब के बारे में तफसील से जानने के लिए आप हमारे साथ रहें, और आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, मदैन एक कबीले का नाम है और इसी कबीले के सबब बस्ती का ये नाम मशहूर हो गया। दरअसल हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम मदीन था और उनकी नस्ल को अहले मदीन कहा जाता है, और वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तीसरी बीवी कतूरा के बतन से थे, और इसीलिए ये खानदान बनी कतूरा कहलाता है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे मदीन अपने अहलो अयाल के साथ अपने सुतेले भाई हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के करीब ही हिजाज में आबाद हो गए थे। हिजाज में एक शहर यत्रू यानी शुएब का शहर, इसे मदीन शुएब भी कहते हैं। मदीन का असल इलाका हिजाज से शुमाल मगरिब और फलस्तीन के जनूब में बुहैरा अहमर और खलीज उकबा के किनारे पर वाक़या था। अहले मदीन का ताल्लुक सिलसिला बनी इसराइल से नहीं है। अहले मदीन दरअसल इब्राहीम के साहबजादे मदीन की औलाद में से हैं। अरब के दस्तूर के मुताबिक जो लोग किसी बड़े शख्स के हाथ पर मुशर्रफ बा इस्लाम होते हैं, वो उसी की तरफ मंसूब होकर बनी फलां कहलाते हैं। इस दस्तूर के मुताबिक अरब का बड़ा हिस्सा बनी इस्माइल कहलाया और औलाद याकूब के हाथ पर मुशर्रफ बा इस्लाम होने वाले लोग बनी इसराइल कहलाए। इसी तरह इब्राहीम के साहबजादे मदैन के जेरे असर आने वाले लोग बनी मदैन कहलाए। इसी कबीले को असहाबे इका भी कहा जाता है। अरब के जोग्राफिया में जो शहरा हिजाज के ताजरों को शाम, फलस्तीन और मिस्र तक ले जाती थी, वो बुहैरा कुलजम के मशरकी किनारे से होकर गुजरती थी। ये सर्दी और गर्मी दोनों मौसमों में कुरैशी काफिलों के लिए बड़ी तिजारती सड़क थी। कुरान मजीद में इसी सड़क को इमाम मुबीन कहा गया है। हजरत शुएब भी इसी कबीला से ताल्लुक रखते थे। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम तीसरे अरब नबी हैं जिनका इसमें गरामी कुरान करीम में बयान हुआ है, और अरब अंबिया ये थे: हजरत हूद अलैहिस्सलाम, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान करीम में हजरत शुएब अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का तज़किरा 11 मकामात पर आया है। सूरह आराफ, सूरह हूद, सूरह हुजर, सूरह शुअरा और सूरह अनकबूत में आप अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद है। सूरह अनकबूत में इरशाद होता है, और मदैन की तरफ हमने उनके भाई शुएब को भेजा। उसने कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की बंदगी करो और रोजे आखिर के उम्मीदवार रहो, और जमीन में मुफस्सिद बनकर ज्यादतियां न करते फिरो। तफसीर हकानी के मुताबिक आपका नसबनामा शुएब बिन सैफून बिन ईफा बिन साबित बिन मदैन बिन इब्राहीम है। असहाबे ईका यानी झुंड वाले, अरबी में लफ्ज ईका उन सरसब्जो शादाब झाड़ियों को कहते हैं जो हरे भरे दरख्तों की वजह से जंगलों में होती हैं। मदैन की आबादी बुहैरा कुलजम के मशरकी किनारे और अरब के शुमाल मगरिब में उसी जगह आबाद थी, जिसे शाम के मुत्तसिल हिजाज का आखिरी हिस्सा कहा जाता है। नहरों और आबशारों की कसरत ने इस इलाके को इस कदर खूबसूरत बना रखा था। वहां मेवेदार दरख्तों और फूलों के इस कदर बागात थे
کہ اگر کوئی آدمی باہر سے دیکھے تو ایک جھنڈ نظر آتا تھا، تو اس مناسبت سے اہل مدین کو اصحاب ایکا بھی کہا گیا، اور بعض کے نزدیک یہ قبیلہ 2 حصوں میں بٹ گیا تھا۔ شہر کے رہنے والے اہل مدین کہلاتے اور دیہات کے رہنے والے اصحاب ایکا کہلاتے تھے۔ اس سے شعیب علیہ السلام کی قوم اور بستی مدین کے اطراف کے باشندے مراد ہیں۔ مفسرین کا اس میں اختلاف ہے کہ مدین اور اصحاب ایکا دونوں ایک ہی قبیلہ کے نام ہیں یا الگ الگ قبیلہ تھے۔ بعض کا خیال ہے کہ دونوں جدا جدا قبیلہ تھے، مگر راجح یہی ہے کہ دونوں ایک ہی قبیلے کے نام ہیں۔ حافظ اماد الدین ابن قصیر کا خیال ہے کہ یہاں ایکا نام ایک درخت کا تھا، اہل قبیلہ چونکہ اس درخت کی پوجا کرتے تھے، لہٰذا اسی نسبت سے مدین کو اصحاب ایکا کہا گیا ہے۔ اصحاب الایکا نسبی نام نہیں بلکہ مذہبی نام ہے، نسبی نسبت سے یہ قبیلہ مدین کہلایا۔ اصحاب الایکا سے مراد حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ہے۔ وہ جنگلوں، باغوں اور پھلدار درختوں کے مالک تھے، اور الایکا سے مراد درختوں کا جھنڈ ہے۔ ناظرین، قوم عاد قوم سمود کی طرح قوم مدین بھی بت پرستی میں مبتلا تھی، اور اس جرم کے ساتھ ساتھ خرید و فروخت اور ناپ تول میں کمی بھی کیا کرتے تھے۔ معاملات میں کھوٹ، ڈاکہ زنی اور مال کی فراوانی نے ان کو اس قدر مغرور اور متکبر بنا دیا تھا کہ وہ اپنے کاموں کو اپنی ذاتی میراث اور خاندانی ہنر سمجھ بیٹھے تھے۔ دنیا میں جتنے بھی انبیاء کرام معبوس فرمائے گئے ہیں، ان کی دعوت کا مشترکہ مقصد حقوق کی بااحسن طریقے سے ادائیگی کی تعلیم عام کرنا تھا۔ حقوق 2 قسم کے ہیں، ایک حقوق اللہ یعنی اللہ کی عبادت اور اس کی ہدایات پر عمل، اور دوسرے حقوق العباد جس کا تعلق انسانوں سے ہے۔ دنیا میں قوم لوط کے بعد قوم شعیب علیہ السلام وہ قوم تھی جو دونوں حقوق کو پامال کر رہی تھی۔ ایک طرف وہ اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام پر ایمان نہ لا کر حقوق کی خلاف ورزی کر رہی تھی، تو دوسری طرف ناپ تول میں کمی، لوٹ مار، راہزنی، ڈرانا دھمکانا، زمین پر فساد جیسے گھناؤنے جرائم کی مرتکب ہو کر حقوق العباد کی دھجیاں بکھیر رہی تھی۔ قرآن کریم میں قوم شعیب علیہ السلام کے 3 طرح کے عیوب کا تذکرہ ملتا ہے۔ وہ لوگ کفر و شرک میں مبتلا تھے اور درختوں کی پوجا کرتے تھے، بیوپار میں بے ایمانی اور ناپ تول میں کمی کرتے تھے، راستوں میں بیٹھ کر لوٹ مار کرتے اور لوگوں کے مال چھینتے اور غنڈہ ٹیکس بھی وصول کرتے تھے۔ بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ دنیا میں غنڈہ ٹیکس کی بنیاد قوم شعیب نے ہی رکھی تو بے جانا ہوگا۔ اس قوم کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے خطیب الانبیاء حضرت شعیب علیہ السلام کو منتخب فرمایا۔ آپ نے لوگوں کو شرک سے بیزاری اور خدا کی توحید کا درس دیا اور رشد و ہدایت کی تعلیم دیتے ہوئے اللہ کی طرف بلایا۔ پچھلی قوموں کی طرح قوم شعیب میں بھی مشرکانہ رسم و عقائد کا دور دورہ تھا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے پہلے انہیں توحید کی دعوت دی، پھر ان کی حرکتوں پر ان کو ڈرایا اور دھمکایا۔ سورہ آراف میں آتا ہے، اے میری قوم، اللہ ہی کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ تمہارے پاس پروردگار کی طرف سے نشانی آ چکی ہے، تو تم ناپ تول پوری طرح کیا کرو اور لوگوں کی چیزیں کم نہ دیا کرو، اور زمین میں اصلاح کے بعد خرابی نہ کرو۔ اگر تم صاحب ایمان ہو تو سمجھ لو کہ یہ بات تمہارے حق میں بہتر ہے، اور ہر راستے پر مت بیٹھا کرو۔ جو شخص اللہ پر ایمان لاتا ہے اسے تم ڈراتے اور راہ حق سے روکتے ہو، اور اس میں کبھی عیب ڈھونڈتے ہو۔ اور یاد کرو جب تم بہت تھوڑے تھے، پھر اللہ نے تم کو کثیر کر دیا، اور دیکھو کیا ہوا انجام فساد کرنے والوں کا۔ خواتین و حضرات، حضرت شعیب علیہ السلام کی خاص بات یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو قادر الکلامی کی خصوصی صلاحیت سے نوازا تھا، اور اسی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو خطیب الانبیاء کے لقب سے نوازا ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام اپنے تمام اوقات اپنی قوم کو دعوت حق دینے میں گزارتے تھے، اور ان کو وحدانیت کی طرف بلاتے، اور تجارت و خرید و فروخت کے دوران ناپ تول میں انصاف نہ برتنے پر اللہ کے عذاب سے بھی ڈرایا کرتے تھے۔ تو اہل مدین کہتے کہ شعیب، تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ مال ہمارا ہے، خواہ ہم اس کو زیادہ میں بیچیں یا اس کو گھٹا کر فروخت کریں، تم کو ہمارے ناپ تول سے کیا کام؟